बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौरी बैठक में एक दो फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम मौजूद हैं तहरीक निजात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर तरीन रहनुमा साबका मशीर वज़ीर पंजाब जनाब मिर्ज़ा शबीर बेग साहब के साथ। और आज हम बात करेंगे क्योंकि वो वर्कर है, कारकुन है कि मैं जब छोटा सा होता था तो तब से ये मुझे देखते थे। तहरीकी साथी हैं, तहरीक निजात में इन्होंने जेलें काटी। उसके बाद आज तक मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में भी मिर्ज़ा शबीर बेग साहब जो सबसे आगे नज़र आए, और उसके बाद आज तक इनकी 78 साल एज हो चुकी है। अभी बात हो रही थी हमारी, तो 78 साल उम्र में भी ये भी मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े हैं। और आज हम बात करेंगे इसी वाले से। और क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पंजाब में भी हुकूमत है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकज़ में भी हुकूमत है, तो कारकुनों के वजह से हम बात करेंगे मिर्ज़ा साहब से कि मिर्ज़ा साहब माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त काम हमारी सीएम साहिबा कर रही हैं, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा। और जैसा कि आपने देखा मियां शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में पाकिस्तान ने इंडिया को भी सबक सिखाया, जंगें जीती। और जिस हालात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को गवर्नमेंट बनी थी कि हर तरफ से यह आवाज़ आ रही थी कि मतलब डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तरक्की के सफ़र पर गामज़न है। पाकिस्तान ने इंडिया को भी चारों शाने चित किया। पाकिस्तान अब खुशहाली के सफ़र पर चल रहा है। तो अब वर्कर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिन्होंने मुश्किल वक्त में मुस्लिम लीग नून का साथ दिया, उनके हवाले से आप कुछ तजावीज़ दें ताकि कायदीन उनको भी देखें कि उनके किस तरह के हालात हैं इस वक्त। साकिब भाई, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे एक ऐसे मौजू पे बात करने का मौका दिया कि वो कारकुन जिनने माजी में कुर्बानियाँ दी हैं, जेलें काटी हैं, मारें खाई हैं। बहुत सारे लोग तो अपनी जायदादें बेच के मुस्लिम लीग नून की सियासत करते रहे हैं, और वो लोग जो हमारे पुराने साथी बड़ी लंबी स्ट्रगल की उन्होंने, आज वो दुनिया में नहीं हैं और वो इस दुनिया से चले गए हैं, तो वो मरते दम तक मुस्लिम लीग के साथ रहे। उनकी कुर्बानियों को मैं खराज तहसीन पेश करूँगा। तो मेरे प्यारे भाई, ये बड़ी अच्छी बात है कि जब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग की मौजूदा हुकूमत आई है, इन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं। और ख़ास कर जो ना, मैं फ़ख्र से जो बात करता हूँ ये कि पाक इंडिया के जो हालिया दिनों में जंग एक हुई, छोटी सी जंग, उसमें जो पाकिस्तान की आर्मी और अवाम ने एक दूसरे का साथ दिया, और उन हर महाज पे बॉर्डरों पे भी शिकस्त हुई है, और पूरी दुनिया की जो बरादरी है उसको ये बताया कि पाकिस्तान एटमी ताकत है और पाकिस्तान एटमी ताकत रहेगा इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को नाकों चने चुभवाए और इसराइल को तहस नहस किया। तो इस पे मैं समझता हूँ, मैं मियां शहबाज शरीफ साहब को, आर्मी चीफ और मुसल्लह अफवाज को खराज तहसीन पेश करूँगा। और अभी आपने बात की कि मैं ये बात करूँ कि हमारे जो पुराने सियासी कारकुन हैं या थे, मैं दोनों को साथ रखूँगा कि जो इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ देने वाले लोग थे वो इस दुनिया में हैं या नहीं, और जो लोग मुस्लिम लीग के साथ थे, मैं उनको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि ये जो पुराने कारकुन हैं ना, शायद मेरी जमात उनको भूल गई है। मुझे अपनी क़यादत से, ख़ासकर मियां नवाज शरीफ साहब से ये शिकवा है। मेरे कायद हैं, कायद जो होता है वो पार्टी का बाप होता है। हम उनको ये दर्जा देते हैं कि वो हमारे, बेशक उम्र में 1 साल मुझसे छोटे हैं, लेकिन क़यादत की वजह से मैं उनको बाप का दर्जा देता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा वक़्त था जो मैं समझता हूँ मेरे कायद ने ज़ाया किया है। उनको चाहिए तो ये था कि वज़ीर आज़म तो मियां शहबाज शरीफ, उनकी बेटी वज़ीर आला, तो वो बैठ जाते लाहौर के दफ्तर में आके। जैसे वो याद है आपको मिर्ज़ा साहब, हम जब खुली कचहरी लगती थी जी तो कायदे मोहतरम वहाँ पे आते थे इतवार को और जुम्मे को, यानी कि बिल्कुल मुलाकातें होती थी। ख्वाजा रियाज साहब भी होते थे, ख्वाजा रियाज बिल्कुल। हाँ, तो ये था कि ख्वाजा रियाज तो उसके बाद छोड़ गए थे ना, छोड़ गए। तो बड़ा एक अच्छा, एक वहाँ पे वर्कर्स इकट्ठे होते थे। मेरा और आपका तल्लुक भी उन्हीं दिनों में बना। तो मैं भी, हमें यही दरख्वास्त करेंगे
قائد محترم جناب میاں نواز شریف صاحب کو، جو حالانکہ ان کی جو طبیعت ہے کچھ ناساز ہے، اس چیز کا ہمیں بھی احساس ہے، لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا ٹائم اپنے کارکنوں کے لیے نکالیں، اور جس طرح مرزا صاحب نے بھی کہا ہے کہ آپ تھوڑا سا ٹائم نکال کے اپنے ورکروں کو دیں، ورکر آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں. آج الحمدللہ آج پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے تو اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنوں کی بے تحاشا قربانی ہے. بے شک بے شک. تو اس کے اوپر مرزا صاحب آپ بھی، میری تو یہی خواہش ہے کہ میرا قائد اسی طرح ورکروں کے ساتھ ملاقات کرے جس طرح وہ پہلے ملاقات کرتے تھے. جی میں یہی عرض کروں گا نا کہ میاں نواز شریف کو چاہیے، اب بھی وقت ہے ہمارے پاس. میاں نواز شریف صاحب بہت کچھ کر سکتے ہیں پارٹی کو اکٹھا رکھنے کے لیے، پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے. میاں نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ ہفتے میں ایک دن رکھیں لاہور میں، ہفتے میں رکھ لیں، 15 دن کے بعد رکھ لیں، ماڈل ٹاؤن میں ٹائم رکھیں. میں یہ نہیں کہتا صرف لاہور کو بلائیں، وہ پورے پاکستان کو بلائیں. وہ کریں یہ کہ ایک ڈویژن کو 4 ضلع ہیں، 6 ضلع ہیں، 2 ضلع ہیں یا 3 ڈسٹرکٹ ہیں ایک ڈویژن میں، ان کو اکٹھا بلائیں. اور ورکر چارج ہو جائے گا، ورکر جو آئے گا نا وہ اس بات بھی خوش ہو جائے گا کہ میرے قائد نے مجھے یاد کیا ہے. بالکل چارج ہو جاتا ہے، وہ اپنے دل کی بات بھی ان سے کر سکے گا کھول کے، جیسے کہ پہلے ہوتی نہیں ہے یہ باتیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ قائد محترم، میں تو آپ کا چھوٹا سا کارکن ہوں، تو میں التماس کروں گا کہ آپ مہربانی فرمائیں، کارکنوں کو بلائیں پورے پاکستان سے، ہر ڈویژن کو ہفتے میں ایک دفعہ بلائیں. ایک ڈویژن، دوسرا، تیسرا، چوتھا، تمام ڈویژن جو ہے 2-4 مہینوں میں تو یہ پورا ہو جائے گا، اور پھر دوبارہ بھی بلائیں. تو ان کی بات بھی سنیں، ان سے تجاویز بھی لیں، اور پارٹی کو میں سمجھتا ہوں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے بڑے لیڈر اچھی بات کرتے ہیں. بھائی وہ لورالائی کا وہ چرواہا جو آپ کا کارکن ہے وہ بھی سوچ رکھتا ہے، اس سے اچھی تجویز آ سکتی ہے آپ کو. مہربانی فرمائیں. یہ جو سلسلہ ضلع وطنی کے بعد سے ختم ہو چکا ہے، اب وہ شروع ہونا چاہیے، اب وہ دوبارہ شروع ہونا چاہیے. اور میرے جیسے جو کارکن ہے نا، جو مجھے آپ نے اپنا میاں شہباز شریف صاحب نے اپنا مشیر بھی بنایا جب وہ وزیر اعلیٰ تھے، اور مجھے 6-7 محکمے بھی دیے، بیت المال کا بھی میں چیئرمین 2 دفعہ رہا ہوں. تو آپ یقین کریں ہر کارکن یہ چاہتا ہے کہ میرا قائد مجھے بلائے، مجھے پیار کرے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو وزارت دے دیں. اور بھائی یہ جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں نا، یہ تو وزارتیں لیتے رہتے ہیں، ایم این اے بنتے رہتے ہیں، جب ٹکٹ نہیں دیتے آپ تو یہ بھاگ جاتے ہیں. یہ کتنی شرم کی بات ہے. تو کارکن تو آپ کو نہیں چھوڑنے والا، کارکن نے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہنا ہے. ہم نظریاتی کارکن ہیں، ہم جان دینے والے، خون دینے والے لوگ ہیں. پارٹی کے لیے قیدیں برداشت ہم نے کی ہیں، جیلیں برداشت کی ہیں. تو آپ، میں سمجھتا ہوں دور دراز علاقے جو کارکن آپ کے سندھ میں بیٹھے ہوئے ہیں، بلوچستان بیٹھے ہوئے ہیں، چاگی میں بیٹھے ہوئے ہیں، خرداد میں بیٹھے ہوئے ہیں، کوئٹہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، کلاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، پشاور کے علاقے میں بیٹھے ہوئے ہیں، مالاکنڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں، سندھ کے میرپور خاص میں بیٹھے ہیں، حیدرآباد میں بیٹھے ہیں. بھائی ان کو بلائیں، ان کی پلسوں میٹر پہ ہاتھ رکھیں. وہ آپ پہ راضی ہے، وہ آپ کے لیے آئندہ بڑی لمبی سٹرگل کرنے کے لیے بھی تیار ہوگا، جیل کاٹنے کے لیے بھی تیار ہوگا، جان دینے کے لیے بھی تیار ہوگا. آپ ایک بات سمجھ لیں، اسٹیبلشمنٹ بھی لاتی ہے، وزیر اعظم بناتی ہے، لیکن کارکن کا بڑا حصہ ہے. کارکن کی قربانی آپ کو لے کے آتی ہے اقتدار میں. مہربانی فرمائیں، کارکنوں کو لائیں آگے، ان سے پیار کریں، وہ آپ سے پیار کرتے ہیں، ان کے پیار کا بدلہ پیار میں دیں. تھینک یو.